50,000 1 लाख, वहां पर कोई 50-100 बरस तक तालीम हासिल करें। इस तरह डिफरेंट जो इल्म है उनको दीन का खादिम बनाए। इस पर डॉक्टर साहब मैं आपसे तफसीली बात चाहूंगा, लेकिन इस वक्त हमें जाना है एक ब्रेक की जानिब। ख्वातीन हज़रात, आते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक ख्वातीन हज़रात। आगाज रमजान स्पेशल में एक बार फिर खुशामदीद। तशरीफ फरमा है डॉक्टर इसार अहमद साहब। और ख्वातीन हज़रात, ये हमारे प्रोग्राम का आखिरी चंक है। डॉक्टर साहब, सवाल मैंने आपकी खिदमत में पेश किया था, मैं उसे रिपीट नहीं करूंगा, वक्त बहुत महदूद है। एक्सपर्ट कॉलोनीज दुनिया भर के मुसलमान ममालिक में। जी, आपका ख्याल तो बहुत उम्दा है, लेकिन ये काबिल अमल सिर्फ उस शक्ल में हो सकता था कि आलम इस्लाम का कोई मरकजी निज़ाम होता जहां से ये एलोकेशंस की जाती कि फला मुल्क में फला इल्म को मौजू बनाकर और वहां पर उसकी एक्सपर्ट कॉलोनी हो, यूनिवर्सिटीज हो। ऐसा बिलफेल तो है नहीं। तो अब तो एक ही काबिल अमल शक्ल है, हम जो भी हैं जहां भी हैं कोशिश करें कि जुमला उलूम जो है वो जिसको माकूल और मनकूल कहते हैं, सोशल साइंसेज हों, फिजिकल साइंसेज हों, दीनी उलूम हों, इन सब के लिए हमारे यहाँ जो है वो कोशिश हो कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट किया जाए और इंटेलेक्चुअल्स को अट्रैक्ट किया जाए और उनको इस काम के अंदर लगाया जाए। ठीक है। और ख़ास तौर पर जो मुस्लिम ममालिक, वो मुस्लिम ममालिक जिनका ताल्लुक अहले सरवत से है, जो यानी मालदार ममालिक हैं, उन पर जिम्मेदारी ज़्यादा ये आयद होती है कि वो गरीब मुस्लिम ममालिक में तालीम की शरह में इजाफे के लिए अपना काम सर अंजाम दे। सही, ठीक है ना? इस जिम्मेदारी को महसूस करना चाहिए। डॉक्टर साहब, इस प्रोग्राम का आखिरी सवाल आपकी खिदमत में पेश करता हूं। बल्कि इकबाल याद आते हैं। इकबाल ने फरमाया था कि ईद के ताल्लुक से वो फरमाते हैं कि ईद आजादा शिकोह मुल्को दी, शिकोह मुल्को दी, और ईद महकूमा गुरोह मोमिनी, हुजूम मोमिनी, हुजूम मोमिनी। डॉक्टर साहब, ये फरमाइए कि ये हम शिकोह मुल्को दी की तरफ जा रहे हैं या हुजूम मोमिनी, यानी शव्वाल का चांद हमसे क्या तकाजा कर रहा है? किसी और शायर का ये मिसरा सुना रहा हूं कि हिलाल ईद हमारी हंसी उड़ाता है। वाकया ये है कि वो शिकोह मुल्क दीन की तरफ तो हमारी पेशरफ नहीं हो रही। हम तो एक रिवर्स गियर लगाकर जो है मजीद तनज़्ज़ुल की तरफ जा रहे हैं। खास तौर पर हमारा मुल्क पाकिस्तान, उसके हालात जो है तो अल्लाह ताला से खास बस दुआ की करनी चाहिए। ठीक है। और तौबा और रुजू और इनाबत इल्लाह का जो है बिल्कुल आवाज़ा बुलंद करना चाहिए, वरना इस वक्त सूरत हाल जो है हमारी ए खासा खासान रसूल वक्त दुआ है, उम्मत पे तेरी आके अजब वक्त पड़ा है। 100 साल पहले हाली ने ये मतला लिखा था, वक्त गुजरता जा रहा है लेकिन हालात तब्दील नहीं हो रहे हमारे। वो दिलावर फिगार साहब का मिसरा याद आता है कि हालात हाजरा को कई साल हो गए। अच्छा डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। ये प्रोग्राम आपने जो दुआ की बात की कि दुआ हम सबको करनी चाहिए, और इस प्रोग्राम के इख्तितामी कलमात भी आप ही अदा करेंगे और दुआ आप फरमाएंगे। डॉक्टर साहब, दुआ के लिए दरख्वास्त है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। कुल हम्द, कुल सना, कुल शुक्र सल्लाह के है जिसने हमें हिदायत अता फरमाई, और हम हरगिज़ हिदायत याफ्ता न हो सकते अगर अल्लाह हमें हिदायत न देता। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा। ऐ अल्लाह, जो हिदायत तूने अता फरमाई है अब इस पर इस्तिक़ामत अता फरमा, अब हमारे दिलों को कज न होने दे। अल्लाह, तेरे नबी ने हमें बताया है कि तमाम इंसानों के दिल तेरी 2 उंगलियों के माबैन है, तू जिधर चाहता है फेर देता है। हमारे दिलों को ईमान की तरफ, तकवा की तरफ, जोश जिहाद की तरफ, ज़ौक़ शहादत की तरफ फेर दे। अल्लाह, तेरी अता करदा ये ममलकत, ये सल्तनत खुदादाद पाकिस्तान, अल्लाह हमें तौफीक दे। हमसे बहुत कोताही हुई है, हमने 60 साल 62 साल गुजार दिए और तेरे इस मुल्क में तेरे दीन का बोलबाला नहीं हो पाया है, तेरे नबी की शरीयत नाफिज नहीं हो पाई है। अल्लाह हमें तौफीक दे, हमें मोहलत भी दे, तौफीक भी अता फरमा कि हम निज़ाम खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा सबसे पहले पाकिस्तान में कायम करें, और फिर ये कि वो दुनिया भर के लिए एक मशल बन जाए हिदायत का, और फिर पूरी दुनिया में खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा जिसकी खबर दी है तेरे नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में कायम हो जाए। अल्लाहुम्मा ग़फ़िर लना व लि आबाइना व लि उम्महातिना
ولجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انک سمیع مجیب الدعوات اللہم ربنا تقبل منا صیامنا وقیامنا فانک خیر المتقبلین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ خواتین و حضرات، آج 29واں پروگرام ہم نے ARY کراچی اسٹوڈیو سے آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ خواتین و حضرات، امکان غالب یہ ہے کہ آج چاند ہو جائے گا۔ اگر کل عید ہوتی ہے تو آج کا پروگرام آخری پروگرام ہے، اور اگر چاند نظر نہیں آتا تو ہم کل ایک نئے پینل کے ساتھ پروگرام کریں گے۔ خواتین و حضرات، جتنی دعائیں ڈاکٹر صاحب نے مانگی وہ پاکستان سے محبت اور دین سے محبت کا تقاضا تھی۔ خواتین و حضرات، ہم نے پورے پروگرامز میں جس ایک شاعر کو بار بار ریپیٹ کیا وہ تھے علامہ اقبال۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ ہے وہی تیرے زمانے میں امام برحق، ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے، دے کہ احساس زیاں تیرا لہو گرما دے، فقر کی سان چڑھا کر تجھے تلوار کرے، موت کے آئینے میں تجھ کو دکھا کر رخ دوست زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے۔ خواتین و حضرات، اس امام کی ہمیں تلاش ہے، اس قیادت کی ہمیں تلاش ہے جو ہمیں لے کر آگے چلے۔ علامہ اقبال نے بہت پہلے کہا تھا کہ نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا، سنا ہے میں نے یہ قدسیوں سے، وہ شعر پھر ہوشیار ہوگا۔ خواتین و حضرات، اسلام کا بول بالا ہوگا، اور یہ سب جو کوششیں یہاں ہوتی ہیں وہ اس لیے ہوتی ہیں کہ امت مسلمہ متحد ہو ایک نقطے پر، اور وہ نقطہ یہ ہے کہ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار ورحماء بینہم، کفار پہ شدید ہیں ہم لیکن آپس میں رحم دل۔ خواتین و حضرات، انشاءاللہ تعالی ہر رمضان میں ہم آتے رہیں گے اور اس قسم کی باتیں ہوتی رہیں گی۔ یہ باتیں غیر جانبدارانہ ہوتی ہیں، ذمہ دارانہ ہوتی ہیں، غیر متعصبانہ ہوتی ہیں۔ خواتین و حضرات، اس پورے پروگرام کو سجانے میں سب سے زیادہ اہم کردار جس شخصیت نے ادا کیا ان کا نام ہے سلمان اقبال۔ خواتین و حضرات، سلمان اقبال ہر سال ماہ رمضان میں آغاز رمضان اسپیشل کو سجاتے ہیں، اور ان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ میڈیا کے ذریعے بات آگے پہنچے۔ اٹلی کا ایک بہت بڑا مفکر تھا بریخت، اس نے کہا تھا کہ سچائی وہاں تک جاتی ہے جہاں تک ہم اسے دھکیلتے ہیں۔ قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے کہ بلغ ما انزل الیک، جو نازل ہوا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اس کو پہنچا دیجئے۔ خواتین و حضرات، ڈاکٹر اسرار احمد صاحب اور آپ جیسے لوگ یہاں تشریف لاتے ہیں اور اللہ کے رسول اور قرآن کریم میں دیے گئے اصولوں کو بیان کرتے ہیں۔ خواتین و حضرات، ہمارے پروگرام میں اسی انداز میں لوگ آتے رہیں گے انشاءاللہ۔ آئندہ بھی اپنے میزبان انیق احمد کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔